छठा रमज़ान का दिन है। ब्रिज बना रखा है इन्होंने जैसे हज के मौके बनाते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज छठा रमज़ान का दिन है और अभी टाइम हो रहा है कम से कम 2 बज रहे हैं। ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी है और मैं जा रहा हूँ मस्जिद आयशा। आज उम्रा करूँगा इंशाअल्लाह। और आपको एक बात बतानी थी कि जैसे यहाँ पर हाफिलात मक्का यानी मक्का बस का एक ऐप है पूरा। मक्का बस का जो रूट है वो बिल्कुल अलग रूट है और जो शार इब्राहिम खलील है ये बसों का रूट नहीं है, ये टैक्सी और पैदल का रूट है। सबसे मेन रास्ता तो यही है। बाकी अगर आप मक्का बस की सर्विस लेना चाहेंगे तो वो आपको ना या तो अजियाद में या फिर मिसबिल्ला नीचे पार्किंग में छोड़ेगी या कि एक जगह और है उधर जाके छोड़ेगी बिल्कुल काबे की दूसरी साइड। तो ये ध्यान रहे। बहुत से हाजी बेचारा आते हैं कहते हैं कि हमें तो पता नहीं किधर छोड़ दिया, तो किधर नहीं छोड़ दिया। वो अजियाद वाला जो रूट है वो बिल्कुल दूसरा रूट है, मक्के का दूसरा साइड है बिल्कुल। और शार इब्राहिम खलील वाला बिल्कुल फ्रंट वाला साइड है। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस हो जाता है, इसलिए हाजी इधर उधर हो जाते हैं। अगर आप बस से जा रहे हैं तो याद रखें कि शार इब्राहिम खलील पर आपको बस नहीं रोकेगी, ना ही शार इब्राहिम खलील बस जाती है। बस बड़ी बड़ी बसें चलती है, टूरिस्ट बस जो हाजियों को लेकर आती हैं, बस वो जाती है शार इब्राहिम खलील के अंदर बस। अदरवाइज़ कोई दूसरी बस मक्का बस वगैरह नहीं जा सकती है। टैक्सी जाती है या पैदल रास्ता है। तो ये शार इब्राहिम खलील आप देख सकते हैं। ये शार इब्राहिम खलील ही है जो आप देख रहे हैं पीछे मेरे मक्का क्लॉक टावर दिख रहा है। तो ये हमेशा याद रहे। तो अपने हाजियों को या फिर कोई आपके साथ है उसको बता सकते हैं कि मक्का की जो बस सर्विस है उसको तभी लें आप जब आपको अजियाद वाला रास्ता या फिर मसल्ला या नीचे वाली पार्किंग में छोड़ेगा तो आपको भटकना नहीं है, ठीक है। और अगर आपको दोबारा से अगर आपको छोड़ भी दिया, अगर आपको आना है शार इब्राहिम खलील वाले रास्ते पे तो किसी से मालूम करिए कि मुझे किंग फहद वाले गेट पे जाना है, मलिक फहद बाबुल मलिक फहद जाना है। तो जो किंग फहद जो गेट है वो बिल्कुल शार इब्राहिम खलील के सामने है। या फिर आप कह सकते हैं 6 नंबर हम्माम बिल्कुल, या फिर कह सकते हैं दारुत तौहीद। ये 6 नंबर हम्माम, दारुत तौहीद और किंग फहद गेट ये सारे शार इब्राहिम खलील के बिल्कुल फ्रंट पे पड़ते हैं। तो ये मक्का के बिल्कुल फ्रंट पे है हरम के। तो वही आप उसी जगह पहुंच जाएंगे जहां पे आप जाना चाहते थे मक्का बस से जाने के बावजूद भी। लेकिन पूछना पड़ेगा, मालूम करना पड़ेगा। यहाँ पे एड्रेस अगर आप मालूम कर रहे हैं तो हमेशा एड्रेस पुलिस वालों से मालूम करें। बहुत ज़बरदस्त वो बताते हैं, उनको नॉलेज भी होती है, राइट। वरना तो यहाँ पर सारे बेचारे ड्राइवर है, कोई नया है कोई पुराना, किसी को पता किसी को नहीं पता, दिक्कतें हैं। तो इस तरह से ये छठा रमज़ान का व्लॉग शूट हो रहा है इंशाअल्लाह। और आपके साथ इसमें और चीज़ें शेयर की जाएंगी जो भी आज होंगी इंशाअल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह खैर जज़ा। मैं अल्लाह का हमेशा शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ने जवानी में उम्रा करवाया और दूसरी बार उम्रा के लिए आया हूँ, वो भी पूरे रमज़ान के महीनों के लिए आया हूँ। और आज छठा रमज़ान है, मैं व्लॉग शूट कर रहा हूँ। ये वो गलियाँ हैं, ये वो रोड हैं, ये वो रास्ते हो सकते हैं जहाँ पर सहाबा किराम ने मेहनत करी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर हमेशा चला करते होंगे और यहाँ पर सारी उन्होंने मेहनत करी, मक्के में मेहनत करी है। और आज अल्लाह ताला ने यहाँ पे मौका दिया यहाँ पर रहने का, आने का। तो आज मैं यहाँ से व्लॉग बना रहा हूँ। लेकिन एक तारीख़ है, अगर जब उसको पढ़कर आप यहाँ घूमते हैं ना तो बहुत ही अलग ही लेवल का यहाँ पर वो है, आपको एहसास होगा कि यार यहाँ की मेहनत की हुई आज पूरी दुनिया में रंग लेके आ रही है। और आज यहाँ की मेहनत की वजह से आज पूरी दुनिया में अल्लाह का दीन का बोलबाला है और अल्लाह का दीन पूरी दुनिया में गया है और हम तक पहुँचा है। हम तो कितना दूर है सऊदीया से, देख रहे हैं। लेकिन सहाबा किराम की मेहनत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रंग लेकर आई और कहाँ तक हम तक ये दिन पहुँच गया। अजमी हैं हम लोग, राइट। मतलब हज़ारों किलोमीटर दूर रह कर भी आज अल्लाह ताला ने हमें दीन से नवाजा, दीन की अजीम नेमत से हमें नवाजा। तो इसका सारा जो है इसका जाता है क्रेडिट अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बहुत अजीब सा और बहुत अच्छा सा और नर्वसनेस भी फील होती है कभी कभी कि ये वो जगह है जहाँ पर अल्लाह के रसूल साहब गिराम ने मेहनत की है। जज़ाकुमुल्लाह खैर जज़ा। मस्जिद आयशा पहुंच रहे हैं और ब्रिज बना रखा है इन्होंने जैसे हज के मौके बनाते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है इसलिए ब्रिज बना दिया इन्होंने। आप देखें कितनी भीड़ है नीचे, साइड देखें, इस साइड देखें। और ये सामने जो देख रहे हैं आप ये मस्जिद आयशा है। उधर जा रहे हैं जो सारे हाजी आ रहे हैं, हम लोग जा रहे हैं। यहाँ नियत करेंगे और 2 रकात नफिल पढ़ेंगे एहराम की और इंशाल्लाह फिर वापस हो जाएंगे।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں پہنچ گیا ہوں مسجد عائشہ جو حدود حرم بھی ہے, یعنی کوئی بھی اللہ کو نہ ماننے والا یہاں سے آگے نہیں جا سکتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مسجد عائشہ ہے میرے پیچھے, سبحان اللہ, حضرت ام عائشہ رضی اللہ عنہا, اور یہ مسجد ان کے نام پہ ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں یہاں کا میرے پیچھے پورا سین میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں. الحمدللہ یہاں پہ حجاج آتے ہیں, اور دیکھ رہے ہیں یہ سارے حجاج ہیں, یہ یہاں پر وضو کر رہے ہیں. اور احرام کے لیے نیا وضو کرنا, اگر آپ باوضو بھی ہے, نیا وضو کرنا افضل ہے. یہ ماشاءاللہ کتنی خوبصورت مسجد ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. رات کو اور بھی خوبصورت دکھتی ہے یہ. آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ بھی ٹریفک خوب لگتا ہے, خوب ٹریفک ہے یہاں پہ بھی. ایسا نہیں ہے کہ یہاں پر کنٹری چھوٹی ہے یا پھر کنٹری میں کم لوگ ہیں, یہاں پہ ٹریفک نہیں ہے. ٹریفک ہے لیکن یہ ٹریفک سعودی عرب کے لوگوں کا نہیں ہے, ٹریفک ہے انڈین لوگوں کا, پاکستانی لوگوں کا, بنگلہ دیشی, نیپالی اور فلپینس, افریقن, سوڈان, یہاں کے لوگوں کا یہ ٹریفک ہے, کیونکہ سارے لوگ یہیں کے کام کرتے ہیں اس کنٹری میں. اور جو ریسپیکٹفل جو مطلب جابس ہیں یا کام ہیں وہ سارے سعودی کرتے ہیں, اور جو اس سے نیچے لیول کے جو کام ہے, نیچے بالکل ڈرائیونگ ہو گیا, صفائی ستھرائی ہو گئی, کلیننگ ہو گئی, اور بھی بہت ساری چیزیں, تو ان کے لیے رکھے گئے ہیں باہر کے لوگوں کو. تو اس کنٹری میں جتنے بھی ہیں وہ مجھے لگتا ہے کہ 75% لوگ باہر کے, 25% لوگ سعودی کے لوگ ہیں, کیونکہ سعودی کے پاس لینڈ بہت ہے لیکن ان کی جو پاپولیشن ہے وہ بہت تھوڑی سی ہے. لیکن اس پاپولیشن کو اتنا بڑا جو بنا رکھا ہے وہ مزدوروں نے بنا رکھا ہے بیچارے, جو باہر سے آ کے یہاں پر جاب وغیرہ کرتے ہیں. الحمدللہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ منظر ہے شار ابراہیم خلیل. سیدھا راستہ جا رہا ہے حرم کے اندر. حرم یہاں سے صرف آدھا کلومیٹر یعنی 500-600 میٹر ہی ہے, اور ہم لوگ احرام باندھ کے آ گئے ہیں. اور یہ چہل پہل افطار سے پہلے اور عصر کی بعد کی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا شانتی بنی ہوئی ہے, اتنی بھیڑ ہے اس کے بعد بھی کوئی اتنا ہنگامہ نہیں ہے. سارے لوگ خرامہ آہستہ آہستہ اپنی منزلوں کی طرف جا رہے ہیں. کوئی ہوٹل کی طرف جا رہے ہیں تو کوئی حرم کی طرف جا رہے ہیں. ہم حرم جا رہے ہیں الحمدللہ. وہیں پہ افطار کرتے ہیں, افطار کرنے کے بعد وہیں مغرب کی نماز اور عشاء, اور اس کے بعد صلاۃ قیام اللیل یعنی 10 رکعت نماز تراویح, ڈیلی کا یہ معمول ہے. اس کے بعد انشاءاللہ عمرہ پورا کریں گے. ابھی عمرہ کی نیت پہلے کر کے آ گئے, پھر ہمیں دوبارہ جانا نہیں پڑے گا مسجد عائشہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. مکہ کلوک ٹاور ہے, آپ دیکھیں یہ پورا ایسے آ رہا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. پوری مارکیٹ اوپن ہے, افطاری لوگ خرید رہے ہیں, لوگ تقسیم کر رہے ہیں, لوگ افطاری لوٹ بھی رہے ہیں. اور کیونکہ لوٹ نہیں بولیں گے کیونکہ تقسیم تو نہیں کی جا سکتا ہے. اتنی بھیڑ میں جب آپ کارٹون کھولتے ہو تو بس 1-2 کو دے پاتے ہو, باقی سارا کارٹون غائب ہو جاتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہاں دیکھ رہے ہیں سیدھا حرم ہے شار ابراہیم خلیل سے یہ راستہ آ رہا ہے, اور 6 نمبر حمام ہے. یہ بہت فیمس جگہ ہے. تو سیدھا سامنے آپ کو حرم دکھ رہا ہے, 2 مینار دکھ رہے ہیں, حرم کے کرین دکھ رہی ہے, وہ ساری چیزیں. تو یہ پوری بھیڑ جا رہی ہے الحمدللہ افطاری کے لیے. اب زیادہ ٹائم رہا نہیں ہے, مجھے لگ رہا ہے میکسیمم کچھ ہی ٹائم رہا ہوگا, آدھے گھنٹے سے کم ہی رہا ہے. تو انشاءاللہ جا رہے ہیں حرم میں افطاری کریں گے. سب کے لیے دعا کریں گے, پوری امت کے لیے دعا کریں گے, فلسطین کے لیے دعا کریں گے. اللہ وہاں کے بچوں کی, ہماری بہن بیٹیوں کی, ماؤں کی, بزرگوں کی حفاظت فرمائے. اس سرزمین کی, مسجد اقصیٰ کی, ہمارے قبلہ اول کی حفاظت فرمائے. الحمدللہ میں حرم پہنچ گیا ہوں. احرام باندھ کر آج 6واں رمضان ہے, اور آپ دیکھیں ماشاءاللہ یہاں پر بھیڑ جو ہے وہ دیکھیے آپ. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہاں سے میں سیدھا جاؤں گا اس گیٹ سے, اور چھت پہ آج جگہ ملے گی مجھے لگ رہا ہے, اس چھت سے پہلے جگہ نہیں ملے گی. 6واں رمضان ہے, بھیڑ بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے, اور بڑھنی چاہیے, کیونکہ اللہ کے بندے اللہ کے پاس نہیں آئیں گے تو کہاں جائیں گے.
سبحان اللہ یہاں سے جائیں گے ادھر سے. آپ دیکھیں یہ دار التوحید ہے, پورے منظر آپ دیکھیے ماشاء اللہ. ٹھیک تھوڑا سا افطاری سے پہلے یہ منظر آپ دیکھ رہے ہیں ڈائریکٹ مسجد حرام سے. دیکھیں مسجد ماشاء اللہ ماشاء اللہ. الحمدللہ حرم میں بالکل پہنچ گئے ہیں, اور اس ٹائم پہ جو یہ انٹری کرتے ہیں نا حرم کے اندر بالکل, تو صرف محرموں کی کرتے ہیں. جنہوں نے صرف احرام باندھ رکھا ہے ان کو جانے دیتے ہیں, ادروائز عام آدمی نہیں جا سکتے. تو اس کے لیے آپ کو احرام باندھنا ضروری ہے اگر آپ لیٹ آئے ہیں اور حرم کے اندر جانا چاہتے ہیں. آپ دیکھیں یہ گیٹ نمبر 79 ہے اور اس سے سارے محرم داخل ہوتے ہیں. سبحان اللہ. ماشاءاللہ آپ دیکھیں مسجد حرم کا یہ اندرونی آپ دیکھ رہے ہیں منظر. سارے لوگ مطلب افطاری کے لیے بیٹھ گئے ہیں, کچھ لوگ آ رہے ہیں, لیکن ہم لوگ واپس جا رہے ہیں کیونکہ یہاں پہ میں نے ایکسپیرینس کر لیا ہے. کیونکہ اگر یہاں پہ آپ رہو گے نا تو دقت آ جائے گی آپ کو بہت زیادہ. تراویح کی نماز نہیں ملتی ہے, اس کے لیے پھر بھاگنا پڑتا ہے کیونکہ نیچے طواف چلتا رہتا ہے, اور طواف چلنے کی وجہ سے اوپر بھگاتے ہیں. اگر اوپر وہ بھگا دیتے ہیں تو اوپر جگہ نہیں ملتی کیونکہ اوپر تو آلریڈی بک ہے. تو پھر بس اس دن میں گھبرا گیا تھا, ایک دن میں یہاں پہ تھا, گھبرا گیا تو میری نماز نہ چھوٹ گیا تراویح کی. تو اس لیے میں واپس ابھی جا رہا ہوں, ابھی سے سیٹنگ کر لیں گے بھائی اپنی کہیں پہ ہی انشاءاللہ. ہم لوگ اندر گئے, اندر بہت ہی زیادہ بھیڑ ہے, اور باہر آ گئے باب الملک فہد سے, اور ادھر جا رہے ہیں نئے حرم کی طرف جہاں پہ ہم نے کل نماز پڑھی افطاری کری تھی. اور یہ منظر دیکھ رہے ہیں میرے پیچھے خوبصورت آپ یہ حرم کا. اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ سب کو اپنے پاک مقدس گھر کی ذات نصیب فرمائے. اور آپ دیکھیں کس قدر لوگوں میں کوئی سیٹنگ بیٹھ گئی ماشاء اللہ. دیکھیں کتنا بڑا انتظام کر رکھا ہے, کتنا خوبصورت آپ دیکھیں ماشاء اللہ. الحمدللہ میں نے طواف کمپلیٹ کر لیا ہے, اور آج میں اپنے نانا جان مرحوم رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے عمرہ کر رہا ہوں. اور یہ آج چھٹے روزے کا ولاگ شوٹ ہو رہا ہے, اور بہت ہی مزہ آتا ہے. آپ پتہ ہے اللہ کے گھر کا جب طواف کرتے ہیں, اور میں بالکل قریب جا کے کرتا ہوں تاکہ جلدی بھی ہو جاتا ہے, وہ دور سے بہت دیر میں ہوتا ہے. کیونکہ کعبے کو آپ اپنی نظروں کے سامنے اور ہمیشہ اس کو چھوتے رہنا چاہتے ہو, نظروں کے سامنے رکھنا چاہتے ہو, اس لیے قریب سے کریں گے تو بہت سارے فائدے ہیں اس کے, جلدی بھی ہو جاتا ہے, اور پھر آپ کعبے سے بالکل قریب بھی رہ پاتے ہو. تو انشاءاللہ آج کا یہ ولاگ شوٹ ہو رہا ہے چھٹے رمضان کا, اور اس طرح کی چیزیں اور بھی میں کروں گا, ابھی میں صحیح کرنے جا رہا ہوں. جو بھی ایکٹیویٹیز ہوں گی آپ کے ساتھ انشاءاللہ وہ شیئر کی جائیں گی. جزاکم اللہ خیر الجزا. اس طرح سے بلاک کر دیتے ہیں, پتہ نہیں ہم کہاں سے نکلیں گے, وہاں سے نکلیں گے, اس طرح سے کر دیتے ہیں بلاک پورا, جیسے جگہ بنا دیتے ہیں. ہر جگہ پتہ نہیں ان کا سسٹم رہتا ہے کب کہاں کی جگہ بلاک کرنی ہے اور کب کہاں کی نہیں کرنی ہے. تو اس طرح سے پورا اسپیس بنا کے رکھتے ہیں. یہ بیت اللہ دکھ رہا ہے آپ کو, کعبہ ماشاءاللہ. ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان سارے لوگوں نے جو ٹوپی پہن رکھی ہے وہ اورنج کلر کی ہے, بھگوا کلر لگ رہا ہے بالکل ٹھیک ہے, لیکن کوئی اعتراض نہیں ہے یہاں پر, کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے. سب اللہ کی عبادت کے لیے آئے ہوئے ہیں ماشاءاللہ. کوئی رنگ, کوئی روپ, کوئی امیر, کوئی غریب, اس طرح کی کوئی یہاں پر فرق نہیں ہے, کوئی ڈفرینس نہیں ہے. سب اللہ کی یاد میں مست ہیں, سب اللہ کا نام لے رہے ہیں, سب اللہ کو راضی کرنا آئے ہیں. اور سارے ہی لوگ یہاں پر اپنے گناہوں کی معافی مانگنے اور ایک بیٹر انسان بننے, ایک بہتر اور ایک اچھا انسان بننے کے لیے آئے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی ایک اچھا انسان بنائے, 5 وقت نمازی بنائے, بار بار یہاں آنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور آپ سب کو بھی اللہ تعالیٰ اپنے پاک مقدس گھر کی زیادہ نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ کے شکر احسان سے سعی کمپلیٹ ہو گئی ہے.
साई काफ़ी लंबी पड़ती है, काफ़ी लंबी। और सही के जो पत्थर है ना यहाँ पर, जो मरमर संगे मरमर लगा हुआ, बहुत ज़्यादा ठंडा है। मैंने चप्पल पहन के करी है, वो चप्पल जो सिर्फ मैं हरम में यूज़ करता हूँ वो चप्पल पहन के यूज़ करी, और बहुत अच्छे से हो गई, और ना छाले पड़े ना कुछ। पूरे महीने के लिए मैं यहाँ आया हुआ हूँ। और तो अगर मैं ज़्यादा उम्रा कर रहा हूँ, अगर मैं एक दिन छोड़ के उम्रा भी कर रहा हूँ तो छाले पड़ जाएंगे। तो छाले पड़ गए तो 3-4 दिन आपके कहीं नहीं गए तो जो ख़राब हो जाएंगे, फिर आप नहीं कर सकते तवाफ भी। तो इसलिए एहतियातन एक दिन का गैप करके मैं उम्रा करने की कोशिश कर रहा हूँ, 1-2 दिन, और चप्पल पहन के कर रहा हूँ सही। और मैंने आज उम्रा तो करा है विदाउट चप्पल, मतलब तवाफ विदाउट चप्पल करा, लेकिन सही मैंने चप्पल के साथ करा। तो अल्लाह का शुक्र से हो गया है। और अभी सिर्फ बाल मुड़ाना बाकी है, तो बाल में सिर्फ कटवाऊँगा, थोड़े थोड़े चारों तरफ से बाल उड़वाऊँगा नहीं। तो इस तरह से मेरा ये उम्रा कंप्लीट हो जाएगा। मेरे नाना मरहूम, अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में आला साला मकाम नसीब फरमा, अल्लाह उनकी क़ब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए। और अल्लाह ताला उन सारे लोगों को, जितने लोग इस दुनिया से जा चुके हैं, और जितने लोग हमारी माएँ बहनें बुज़ुर्ग, हमारे जितने भी बच्चे इस दुनिया जा चुके हैं, सबकी क़ब्र को नूर से मुनव्वर फरमा, सबको जन्नतुल फिरदौस में आला साला मकाम नसीब फरमा। अल्लाह जितने लोगों की चाहत है, आरज़ू है, तमन्ना है, ख्वाहिश है इस घर की ज़ियारत करने की, अल्लाह तेरे घर को देखने की, अल्लाह उनको अपने घर देखने की, ज़ियारत करने की तौफ़ीक़ नसीब फरमा। अब यहाँ से हम बाहर निकलेंगे इंशाअल्लाह, बाहर निकल के बाल मुड़ाएंगे, उसके बाद हमारा उम्रा कंप्लीट हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज छठे रमज़ान की तरावी हुई, और आखिर की 10 रकात में से आखिर की 2 रकात फ़ज़ीलतुश शेख अद्दुक्तोर अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल अज़ीज़ अस्सुदैस हफ़िज़हुल्लाह ने पढ़ाई, और जो इमाम सुदैस के नाम से फेमस हैं इंडिया में। बहुत ही ज़बरदस्त कुरान पढ़ते हैं यार। मैं कभी इनका फ़ैन नहीं था, इंडिया में हमारा ज़्यादातर इन्हीं का कुरान सुना जाता है, लेकिन मैं फ़ैन हो गया, सच बता रहा हूँ। इतनी अच्छी आवाज़ दी अल्लाह ने, मतलब सच में रुला दिया। और उन 2 रकात को पढ़ने के बाद ऐसा लगा कि 8 रकात जिन्होंने पढ़ाई, सच में उनकी आवाज़ कुछ भी नहीं है इनकी आवाज़ के सामने। अल्लाह ने इतना नवाजा, सभी को नवाजा है अल्लाह ने, बाकी इनको बहुत ही अच्छा नवाजा है, शानदार, बहुत खूबसूरत तरावी रही। उन्होंने फिर वितर भी पढ़ाई, और आज उन्होंने दुआ भी कराई। वितर की जो तीसरी रकात में दुआ कुनूत जो होती है, और फ़लस्तीन के लिए 2 बार दुआ मांगी, दिल खुश हो गया, और बहुत ही खूबसूरत तरीके से दुआ मांगी, बहुत मज़ा आया दुआ में। पहले रमज़ान को इन्होंने नमाज़ पढ़ाई थी और तकरीर करी थी शानदार, और आखिर में फिर वितर भी पढ़ाए थे, और आज इन्होंने फिर पढ़ाया 2 रकात। क्योंकि बहुत ज़ईफ़ हो गए हैं तो ज़्यादा नहीं पढ़ाते हैं, लेकिन जब भी पढ़ाते हैं तो दिलों को हिला देते हैं। इनकी आवाज़ दिलों को हिला देती है। सुभान अल्लाह, बहुत ही शानदार आवाज़ के मालिक है। ऐसी आवाज़ है कि इंसानों को, दिलों को झंझोड़ देती है। तो बहुत ही शानदार आज छठा रमज़ान का ये ब्लॉग शूट हो रहा है। और फ़िलहाल मैं ले जा रहा हूँ, सहरी ले जा रहा हूँ पैक करा के। और मेरे पापा जो है हरम में है, और इंशाल्लाह वहीं पे सहरी करता हूँ मैं अभी 2 दिन से। और आज उम्रा भी किया था मैंने, लेकिन अभी कपड़े चेंज करके आया हूँ रूम पे से सारी चीज़ें, और अब एहराम उतार के कपड़े चेंज करके जा रहा हूँ दोबारा हरम, और अब्बू के साथ सहरी करूँगा इंशाल्लाह। और ये छठा रोज़ा ख़त्म हो जाएगा और 7वां रोज़ा स्टार्ट हो जाएगा इंशाल्लाह। तो ये व्लॉग है, तो इस व्लॉग को यहीं पे ही करते हैं कंप्लीट। और आप सब अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें, अपनी सेहत का, अपने दीन का, दुनिया का। जज़ाकुमुल्लाह खैर जज़ा। अल्लाह हाफ़िज़।